स्पेनिश चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जब मैं गया तो उन्होंने कहा कि वी आर द सेकंड लार्जेस्ट टूरिज्म प्लेस इन द वर्ल्ड। अफसोस दर अफसोस हम दुनिया को देख के ही सीखेंगे। रॉयल सेक्टर एक अहम किरदार अदा करता है हमारे मुल्क में। मैंने कई फैक्ट्रियां शायद स्क्रैप के भाव खरीदते हुए लोगों को देखा। हमारे से टूटा हुआ बांग्लादेश हाँ जी। आज 62 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट की है उसने, और इस साल का हदफ उनका 72 बिलियन डॉलर का है। हमारे पास अपनी कॉटन होने के बावजूद हम नील। चेयरमैन पिया फहीम रहमान सहगल साहब के साथ मैं एक चट्टान की तरह खड़ा हूँ। ना हमारी सफ़ों में कोई दरार डाल सकता है और ना ही मार्केटों में इंशाल्लाह हमारा कोई मुकाबला कर सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हन्नान चौधरी, PNN डिजिटल मीडिया नेटवर्क से। पाकिस्तान में स्टील बिजनेस सेक्टर का मुल्की मईशत में इंतहाई अहम नवीयत का किरदार है। अगर माजी करीब में और इससे पहले देखें तो पाकिस्तान की मईशत में स्टील बिजनेस सेक्टर ने हमेशा बड़ा जानदार किरदार अदा किया है और मुल्की मईशत में एक बड़ा कसीर ज़र मुबादला दिया है। आज पाकिस्तान के स्टील बिजनेस सेक्टर के क्या हालात हैं, इंडस्ट्री किस तरह चल रही है और इस बिजनेस सेक्टर से जुड़े हुए लोग मुल्की हालात को किस तरह देख रहे हैं, इन तमाम इश्यूज़ पर बातचीत करने के लिए आज हम मौजूद हैं ऑल आयरन एंड स्टील मर्चेंट एसोसिएशन के नायब सदर शेख उमर सरफराज साहब के साथ उनके ऑफिस में। शेख साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने का। पाकिस्तान की जो स्टील मिल है वो माजी में बड़ा जानदार किरदार अदा करती रही मुल्की मईशत में। आज स्टील मिल के क्या हालात हैं और स्टील बिजनेस सेक्टर मुल्की मईशत में क्या किरदार अदा कर रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया हनान साहब। एक तो आप हमेशा मेरे ऑफिस पहुंचते हैं और मुझे बहुत प्यार करते हैं। थैंक यू, आपका शुक्रिया। और देखें, जैसे कि पाकिस्तान स्टील मिल 1980 में चलने वाली पाकिस्तान स्टील मिल, बजाय कि हम एक की दो, दो की तीन और तीन की चार करते हैं, वही बंद पड़ी है पिछले 15 सालों से। और बदकिस्मती से हमें एग्जाम्पल अपने हमसाया ममालिक की देनी पड़ती है। मैं समझता हूँ कि इंडिया पूरे मुल्क की खपत करने के बाद अपनी, और उसकी एक्सपोर्ट 1.1 मिलियन टन अ मंथ है अपनी मुल्क की खपत करने के बाद, और हमारा पाकिस्तान का ये हाल है कि हम टोटल अपना रॉ मटेरियल इंपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा सर, अगर हम चाइना की तरफ चले जाएं, वो तो दुनिया का नंबर 1 पे है एक्सपोर्ट्स पे, और उसका इस साल जनवरी की फिगर जो थी 26 मिलियन टन एक महीने की उसकी एक्सपोर्ट्स थी। इस तरह आप स्टील मिल के माजी की कारकर्दगी बता रहे हैं, 15 सालों से बंद पड़ी है। ये स्टील मिल क्यों नहीं अपना किरदार अदा करी? इसको पाकिस्तान की हुकूमत क्यों नहीं समझती कि अगर उसको खोला जाए, चलाया जाए तो ये बिजनेस सेक्टर बड़ा ज़बरदस्त काम कर सकता है पाकिस्तान में? देखिए जी, जहाँ तक स्टील मिल का फिर आपने जिक्र कर दिया, मैं समझता हूँ सर, वो जनरल कयूम साहब के दौर में जिस सुनहरी तरीके से पाकिस्तान स्टील मिल चल रही थी, और जब वो छोड़ कर गए थे और बहुत सारा ज़ख़ीरा में एडिशन था, मतलब कि कर्ज़ों के अलावा चीज़ें बहुत बेहतर थी उसमें। बाकी मैं उम्मीद रखता हूँ इंशाल्लाह, जैसे कि मियाँ साहब ने जिक्र किया था अपने हुकूमत में आने से पहले कि पाकिस्तान स्टील मिल को प्राइवेटाइज़ किया जाएगा, तो मैं फिर उम्मीद रखता हूँ इंशाल्लाह कि वो इसको प्राइवेटाइज़ करेंगे, और सेमी प्राइवेटाइज़ करें या प्राइवेटाइज़ करें, इसको बेहतरी की तरफ गामजन करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा शेख साहब, पाकिस्तान के टूरिज्म इंडस्ट्री है, पाकिस्तान के नॉर्थ एरियाज, सियाती इलाका जात इतने खूबसूरत हैं कि जो मगरब में भी इतनी खूबसूरती नहीं है जितनी पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में है। पाकिस्तान के टूरिज्म इंडस्ट्री को मुल्की मईशत के लिए किस तरह फ़ायदा मंद बनाया जा सकता है? टूरिज़्म की बात करें तो दुनिया फिरी है हमने भी। वो कुछ हमारा स्पेन जाने का प्रोग्राम बना हमारा BMP के साथ। तो स्पेनिश चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जब मैं गया तो उन्होंने कहा कि वी आर द सेकंड लार्जेस्ट टूरिज्म प्लेस इन द वर्ल्ड। और मैं नहीं समझता कि हमारे जो सियाती इलाके हैं उनसे कोई ज़्यादा खूबसूरत वो जगह हो, लेकिन वो फैसिलिटेट करते हैं अपना टूरिज़्म को, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि वो कामयाब है और हम नाकाम है। एग्रीकल्चर पाकिस्तान की ज़राअत है जिसकी पाकिस्तान की एक आबादी का एक बड़ा हिस्सा ज़राअत के साथ जुड़ा हुआ है। पंजाब तो एक मेजॉरिटी है जो एग्रीकल्चर के साथ जुड़ी हुई है। पाकिस्तान की अजनास हैं, पाकिस्तान के फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं। तो पाकिस्तान की
ایگریکلچر سیکٹر کو کس طرح اوپر اٹھایا جا سکتا ہے؟ بطور بزنس مین صنعت کار آپ کچھ بتائیں۔ سر دیکھیں، کوئی بھی کام ہو اس میں ایڈیشن ہونی چاہیے کسی قسم کی. مطلب فار ایگزامپل میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل نیدرلینڈ کی دیتا ہوں. جی نیدرلینڈ شاید میرا لاہور سے پنڈی تک کا ملک ہے، اتنا چھوٹا کنٹری ہے، اور $83 بلین ایکسپورٹ ٹو دا ورلڈ، اور اس میں جو ہے اپنا موسٹلی کردار ایگریکلچر کا ہے، جس میں ایک ٹماٹو کی ایکسپورٹ سب سے 60% کے قریب ٹومیٹو کی ایکسپورٹ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں اس میں جدت لائی جائے. جدت ان کی دیکھ کے حیرانگی اس بات کی ہے کہ نیدرلینڈ کا آپ کبھی نقشہ دیکھیں تو وہ میرا خیال ہے شاید پنجاب سے بھی چھوٹا ہوگا. تو افسوس در افسوس ہم دنیا کو دیکھ کے ہی سیکھیں گے. ٹیکسٹائل انڈسٹری پاکستان کی، اس نے ماضی میں بڑے شاندار نتائج دیے ہیں، تو آج ٹیکسٹائل بھی زبوں حالی کا شکار ہے، اسٹیل بزنس سیکٹر بھی زبوں حالی کا شکار ہے. ٹیکسٹائل کو اگر اوپر اٹھائیں تو ملکی معیشت اپنے پاؤں پر کھڑی ہو سکتی ہے. جی بالکل، میرا خیال ہے کہ ٹیکسٹائل سیکٹر ایک اہم کردار ادا کرتا ہے ہمارے ملک میں، لیکن بدقسمتی سے اس کا بھی کوئی پرسان حال نہیں. میں نے کئی فیکٹریاں شاید اسکریپ کے بھاؤ خریدتے ہوئے لوگوں کو دیکھی ہیں، اور دل خون کے آنسو ہوتا ہے، یقین مانیے انان صاحب. اور پھر وہی بات ہے، مجھے اگزامپل کسی نہ کسی ملک کی دینی پڑتی ہے. ہمارے سے ٹوٹا ہوا بنگلہ دیش ہاں جی، آج $62 بلین کی ایکسپورٹ کی ہے اس نے، اور اس سال کا ہدف ان کا $72 بلین کا ہے. تو ہم آج بھی $25 ملین پہ $26 ملین پہ اٹکے ہوئے ہیں. میرا مطلب ہے کہ کون سی اس میں راکٹ سائنس ہے کہ بنگلہ دیش کے پاس اپنی کاٹن نہیں ہے، اس کی کوالٹی نہیں ہے ان کی کاٹن کی، وہ امپورٹ کر کے تو ہمارے سے زیادہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور ہمارے پاس اپنی کاٹن ہونے کے باوجود ہم ان کو ریلیف نہ دینا ہے. نہ بجلی میں ریلیف، گیس میں، نہ ٹیکسز میں، نہ ٹیکسٹائل سیکٹر کو پوچھا جاتا، تو پھر اسی طرح ہی ہوگا نا جی. تھینک یو. شیخ صاحب، آخری سوال ہے، سب سے اہم سوال ہے، آپ کے دل و جان کے قریب ترین، محبتوں کے قریب، اور بہت جسے آپ دل سے چاہتے ہیں، اس کا نام پیاف ہے. لاہور چیمبر آف کامرس کے الیکشن 2026 میں، آپ 2024-26 میں پیاف کو آپ کہاں پر دیکھ رہے ہیں، اور پیاف کو کیسی اپوزیشن اس الیکشن میں مل رہی ہے؟ کہ انشاءاللہ پیار قائم و دائم ہے، اور میں سمجھتا ہوں میاں انجم نثار کی قیادت میں اور چیئرمین پیاف فہیم الرحمان سہگل صاحب کے ساتھ میں ایک چٹان کی طرح کھڑا ہوں. اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں لوہا مارکیٹ، لنڈا بازار، اسٹیل شیٹ مارکیٹ، الحدید بازار، براندر روڈ اور DHA، یہ پیاف کی مارکیٹیں ہیں، یہ میاں انجم نثار کی مارکیٹیں ہیں. نہ ہماری صفوں میں کوئی دراڑ ڈال سکتا ہے، اور نہ ہی مارکیٹوں میں انشاءاللہ ہمارا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے. شیخ صاحب، آپ نے پیاف کا آپ نے بتا دیا، لاہور کی اہم ترین کاروباری مارکیٹوں کا بھی آپ نے بتا دیا. ان تمام اہم ترین کاروباری مراکز سے آپ کی بھرپور سپورٹ کے ساتھ پیاف 2024-26 کے الیکشن کی فاتح قرار پائے گی. انشاءاللہ تعالی کلین سویپ کرے گا. نائب صدر آل آئرن اسٹیل مرچنٹ ایسوسی ایشن شیخ عمر سرفراز صاحب نے پاکستان کے اسٹیل بزنس سیکٹر کے بارے میں، ٹیکسٹائل کے بارے میں، ٹورزم، ایگریکلچر سیکٹر کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کیا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک جو سب سے حاصل گفتگو فکرہ یہ کہا کہ پیاف کے ساتھ شیخ عمر سرفراز چٹان کی طرح کھڑا ہے، اور الیکشن 2024-26 لاہور چیمبر آف کامرس میں پیاف کو کلین سویپ کروائیں گے. عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات. اللہ نگہبان.